अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में अब इलेक्शन मुकम्मल हो चुका है और ये मरहला तकरीबन चारों असम्बलियाँ वजूद में आ चुकी हैं। वज़राए आला ने हल्फ उठा लिया है। इसी तरीके से केपीके में गंडापुर ने अमीन गंडापुर ने हल्फ उठाया है। इसी तरीके से पंजाब में मरियम नवाज़ पहली मरतबा वज़ीर आज़म मुंतखब होकर आई हैं, जो साबिक वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ की साहबजादी हैं। सिंध में बदस्तूर मुराद अली शाह के हिस्से में वज़ारत आला आई और इसी तरीके से केपी के इसी तरीके बलूचिस्तान में भी वज़ीर आला हल्फ उठाने वाले हैं। फिलहाल बलूचिस्तान में मखलूत हुकूमत बनी है, उसमें पीपल्स पार्टी की यानी कि वज़ीर आला पीपल्स पार्टी से लिए जा रहे हैं वहाँ, और वो बुगटी साहब जो है वहाँ के वज़ीर आला है, उन्होंने हल्फ उठाया है। तो इनके फैमिली की कुर्बानी है वहाँ, इनके रज़ा बुगटी थे, वो शहीद भी हुए थे। तो इस तरीके से मैं ये कहना चाहता हूँ, तो ये पाकिस्तान में अब ये धांधली का जो रोना रो रहे हैं लोग, और बहरहाल धांधली अगर हुई है तो उसको उज़रदारी के ज़रिए ट्रिब्यूनल में साबित किया जाए। और रोडों पे ये जो एहतजाजी सियासत हो रही है, धांधली के धरने दिए जा रहे हैं, रास्ते बंद किए जा रहे हैं, हम चलने नहीं देंगे असम्बली को, तो भाई आप असम्बली को अगर चलने नहीं देंगे तो ये आवाम के मफाद पे ज़र्ब लगाएंगे। आप ये अवाम का मसले मसाइल जो है उस पर ज़रब लगेगी। अवाम अपने हकूक़ के लिए आपको मुंतखब करके ईवान में भेजा है। आप जो हैं इस ज़िमन में अवाम के मसले मसाइल हल कराएं, और उससे धांधली वांधली का जो नारा है या एहतजाजी सियासत जो चल रही है, इस पे आप अपना गुरेज करें इससे, और पाकिस्तान में जमहूरी अमल को जारी और सारी रखें। इसी तरीके से पीटीआई ने जो तसादुम की पॉलिसी अपनाई है सरहद से भी, वो ये कह रहे हैं कि हम इस हद तक जा रहे हैं कि सरहद में वो कह रहे हैं कि जनाब हम ना, अगर नहीं जो 9 मई के जो मुकदमात हैं इनको वापस नहीं लिया गया, 9 मई के मुकदमात को तमाम SHO को SSPs को उन्होंने एक तो ये कहा आते ही कि कार्रवाई करेंगे हम भरपूर उनके खिलाफ, हम उनको लटका देंगे। इस तरह की बातें कर रहे हैं जो जिन्होंने जो सरकारी मुलाजिम है, जो SP और DSP जो वहाँ के हैं, उन्होंने मुकदमात बनाए हैं। जैसे रवायती तौर पर पाकिस्तान में मुकदमे बनते रहते हैं, तो कोई हुकूमत आके उन्हें SSPs या DSPs को नहीं पाबंद सलासल करती। इस तरीके इंतकाम सरकारी मुलाजिम से नहीं लिया जाता, मगर उन्होंने उनको वार्निंग दी है। वज़ीर आला ने इक़्तिदार मनसब वज़ारत आला संभालते हुए गंडापुर साहब ने ये नहीं कहा कि मैं अब रोड बनाऊंगा या मैं कोई फलाना काम करूंगा, सेहत कार्ड या जो भी अवाम की फलाह बहबूद करना। उन्होंने कहा सबसे पहले तो जिन्होंने मुकदमा कायम किया है, अरेस्ट किया था, उन्होंने उनको भाई जिनके हुक्म पे किया उनको आप बंद कराएं, या गलत किया कोर्ट में जाएं आप। तो उन्होंने कहा जी इस पे मुकदमात वापस लो, 1 हफ्ते के अंदर तमाम खत्म करो FIR, वरना उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएंगे। ऐसी कार्रवाई जो कानून से बालातर हो या कानून से बरक्स हो, अलग हट के हो, तो ये इंतकाम होता है, वो कानूनी कार्रवाई नहीं होती। और ये वज़ीर आला जो है उसके शान शान नहीं है कि इस तरीके के सरकारी मुलाजिमिन को या सरकारी SSPs को या किसी उनको धमकियां दे। ये एक बहुत गलत यानी कि बात सामने आई, मगर बहरहाल उन्होंने ऐलान किया है। अब उन्होंने ये भी ऐलान किया है कि अगर ये नहीं हुआ और हम तो और मरकज़ में अगर उन्होंने 9 मई की FIR वापस ले ली, तो हम आर्मी की जो यहाँ आती हैं गाड़ियाँ उनकी भी चेकिंग किया करेंगे। अटक पुल पे जहाँ से KPK शुरू होगा, आर्मी की जो सरकारी एजेंसी वो गाड़ी आती हैं आर्मी की, उनको भी हम चेक करेंगे। अब देखिए क्या दूसरा कोई मुल्क बन गया है क्या? ये मुल्क पाकिस्तान का हिस्सा है KPK, और वहाँ आर्मी जिस तरह से वहाँ तालिबान से बरसरे पेकार है, या तालिबान के वो ग्रुप या दाइश के वो ग्रुप जो वहाँ वजीरिस्तान इधर उधर दहशतगर्द लड़ रहे हैं, उनसे बरसर आप उन पर भी अदम एतमाद का कर रहे हैं। उनकी गाड़ियाँ अगर खुदा ना खाता ऐसा हुआ, मैं ये समझता हूँ अभी उन्होंने जज्बाती बयान दे दिया है, ऐसा वो नहीं करेंगे। अगर ऐसा ये किया तो फिर उनके खिलाफ भी पाकिस्तान में यहाँ कार्रवाई होगी। तो ये वही एक तसादुम की पॉलिसी होगी, एक लड़ाई झगड़े की पॉलिसी होगी। इससे कभी भी पाकिस्तान को फ़ायदा नहीं हुआ। मुझे आज तक याद है कि वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो थी और नवाज शरीफ वज़ीर आला थे। वज़ीर आला ये थे, इन तक जब वो आती थी पंजाब में तो ये इस्तकबाल करने नहीं जाते, तो जाते भी थे तो एक इस तरीके से कि जैसे नाराज़ वज़ीर आला आता है और उनकी यानी कि वो इज्जत नहीं करते थे। तो उस जमहूरी अमल से उन्होंने इस अपने अंदाज से, इस एटीट्यूड से उन्होंने सीखा।
انہوں نے کہا یہ ہم نے غلط کیا، تو انہوں نے میثاق جمہوریت بنایا، اس پہ آپس میں بیٹھے کہ جو ماضی میں ہو گیا سو ہو گیا، اب اس پہ انہوں نے یہ اس طرح سے جمہوریت کو پنپنے کے لیے ہم لوگ آپس میں بیٹھیں گے، اس طریقے سے بات کریں گے، تو انہوں نے آگے چل آئے. کبھی اس طرح سے انہوں نے کسی صوبے میں دوسری وزیر اعلیٰ ہے دوسری پارٹی کا، تو اس طرح اب نہیں ہوا. اب ماضی میں خٹک صاحب، پرویز خٹک صاحب تھے وہاں وزیر اعلیٰ، تو کیا ہوا وہاں کبھی ایسا یہ صورتحال اس حد تک نہیں تھی. یہ جان بوجھ کے ان کو یہ سخت مزاج کے آدمی، سخت گیر قسم کے مزاج کے آدمی ہیں، ان کو لایا گیا ہے وہاں. تو یہ ٹکراؤ کی پالیسی ہے، یہ عوام کی خدمت نہیں ہوگی. پتہ نہیں عمران خان میں سمجھتا ہوں جیل میں رہ کے وہ کیا وہاں سے فیصلے کر رہے ہیں، یا کوئی میسیج لانے والے میسیج صحیح نہیں کنوے کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں وہ بھی ایک پاکستان کے قومی رہنما ہے، انہوں کو قومی سوچ اپنانی چاہیے. کسی طریقے سے اس تصادم کی پالیسی سے گریز کریں. اگر آپ نے اسمبلی میں حلف اٹھا لیا ہے اسی قانون کے تحت، اسی آئین کے تحت، تو یہ آئین جو کہتا ہے جو وزیر اعلیٰ کا جو انداز ہے اس کو اپنائیں وہ گنڈا پور صاحب، اور جو وفاق کی حکومت ہے اس کو اپنا وفاقی طرز عمل اختیار کرنا چاہیے. وفاق کا یعنی کہ اکائی ہے وفاق چاروں صوبوں کی، تو اس کا مظاہرہ کرنا چاہیے ان کو، اور ان کو بھی کوئی انتقامی کارروائی امین گنڈا پور کے خلاف نہیں کرنی چاہیے. میں تو نون لیگ سے بھی کہوں گا، شہباز شریف سے کہوں، وہ اگر معافی دے سکتے ہیں سیاسی قیدیوں کو تو وہ معافی کا بھی اعلان کریں. میں سمجھتا ہوں اگر جس حوالے سے اگر کوئی لچک نکلتی ہے قانون اس کی گنجائش ہے تو ان کو معافی کا بھی اعلان وہ کریں. ایک خیر ساقالی کا یہاں سے اظہار کریں تو ہو سکتا ہے وہاں سے بھی، مگر جو انہوں نے یہ خبریں آئی ہیں کہ ہم ان کو بھی چیک کریں گے آرمی کی گاڑی، تو یہ کوئی اچھا وہ انداز نہیں ہوگا ان کا، اور اس سے اچھے نتائج نہیں نکلیں گے، اس سے بڑے خطرناک نتائج آئیں گے. اور آگے یہ صوبہ KPK جو ہے یہ گورنر راج پہ بھی جا سکتا ہے، جس سے حالات خراب ہی ہوں گے لازمی. عوام نے منتخب کیا جن لوگوں کو، تو عوام ان سے سوال کریں گے کہ جناب یہ کیا ہو گیا. تو یہ طرح سے میں سمجھتا ہوں یہ عوام کے مسائل کو حل کرنے والی راہ نہیں ہے، یہ وہ راہ ہے جس سے ملک کو غیر مستحکم ہوگا. اور کیا PTI والے اسمبلیوں میں اس لیے آئیں کہ پاکستان کو غیر مستحکم کریں، پاکستان کی جمہوریت کو کمزور کریں، پاکستان کو یعنی کہ پھر تباہی کے دہرائے پہ لے آئیں، تباہی کے دہانے پہ. پاکستان مہنگائی کی چکی میں اکنامیکل طور پر بڑی غیر مستحکم پوزیشن ہے پاکستان کی. ضرورت اس امر کی ہے کہ معاشی اصلاحات پہ آپس میں بیٹھیں. PTI میں بھی بڑے جہاں دیدہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، وہ اس پہ آئیں، آ کے حکومت کو مشورے دیں. حکومت کے بلاول صاحب نے تو کہا ہے کہ ہم نے تو PTI کو آفر کیا، ہمارے ساتھ اسمبلی میں بیٹھے، ہم نے ان کو حکومت بنانے کی بھی دعوت دی تھی اس وقت، ان کے آدھار کا ہمارے ساتھ آ کے انہوں نے جمہوریت کے لیے کہی تھی. مگر آپ ان کو تو چور چور کہہ رہے ہیں، مگر آپ نے جو ہار گئے انہی کے ساتھ جو ان کے ساتھ رہنے تھے، جیسے اچکزئی صاحب جو ملک دشمن نعرے کے حوالے سے مشہور ہے ان کی وجہ شہرت، یا فضل الرحمان جن کو آپ ڈیزل ان کو آپ نے گلے لگا لیا یا ان سے آپ نے مذاکرات کر لیے، جو جیتے ہوئے ہیں ان کو آپ پسند نہیں کر رہے. اگر یہی بلاول ہار جاتے پیپلز پارٹی مکمل اپوزیشن میں تو شاید آپ ان کے مل جاتے. تو یہ طرز عمل نہیں ہونا چاہیے. جمہوریت کے لیے ایک قدم آگے بڑھانا چاہیے تھا. آپ کو عوام کی اگر خدمت کرنی چاہیے تھی آپ پیپلز پارٹی کے ساتھ مل جاتے، اقتدار سنبھالتے، وہ اقتدار میں آپ آتے اپنی. میں سمجھتا ہوں سادہ اکثریت ان کو بھی تھی، آپ کو بھی مل کے حکومت بنانے میں آپ کامیاب ہو جاتے، مگر آپ نے نہیں کیا. اب وہ لازمی PDM Part 2 بن گیا جو آپ کہہ رہے ہیں. بہرحال وزیر اعظم شہباز شریف ایک جذبہ اور عزم رکھتے ہیں ملک کی ترقی کا، خوشحالی کا، وہ اس کو لے کے چلیں گے. اور پاکستان میں سمجھتا ہوں ٹکراؤ کی پالیسی PTI والوں کو بھی نہیں اپنانی چاہیے، اور وفاق کو بھی اس پہ قدم اٹھانا چاہیے خیر سگالی کے طور پہ. اور تمام اکائیوں کو لے کے وزیر اعظم شہباز شریف چلیں ساتھ، اسی میں پاکستان کی بھلائی اور پاکستان مستحکم ہوگا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.